चलिए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आप लोग अपने म्यूट कर लीजिए सब एंड लेट्स स्टार्ट। अल्हम्दुलिल्लाह, ट्यूसडे को हमने कंप्लीट किया था वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेशन इन इंग्लिश एंड उर्दू एंड तफसीर अप टू आया नंबर 112, आया नंबर 112 ऑफ सूरह अन-निसा। इंशाल्लाह आज हम स्टार्ट करेंगे अन-निसा की आया नंबर 113, 113। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलौला फद्लुल्लाहि अलैका व रहमतुहु लहम्मत ताइफतुम मिनहुम अन युदिल्लुक वमा युदिल्लूना इल्ला अनफुसहुम वमा यदुर्रूनका मिन शै फअंज़लल्लाहु अलैका बिल हिकमत व अल्लमका मा लम तकुन तअलम व कान फद्लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। आज ही मैं सोच रही थी सुबह से, मैंने कहा पता नहीं वो अब हम कब स्टार्ट करेंगे कि आई विल आस्क यू टू ट्रांसलेट इंस्टेड ऑफ मी ट्रांसलेटिंग। आपको याद है हमने किया था क़िससुन नबिय्यीन हमने किया था, और उसमें आप लोग खुद ट्रांसलेट करते थे। मैं आपसे कहती थी और आप पढ़ते थे और आप ट्रांसलेट करते थे, आई वुड रिपीट। तो मैं कहती हूँ वो कब स्टार्ट करेंगे? आई थिंक आफ्टर सूरह निसा वी शुड स्टार्ट दैट, ताकि आप लोगों को ज्यादा कॉन्फिडेंस भी आ जाए, खुद करना भी आ जाए। लेकिन हम इतने सारे हैं कि जब एक एक बंदा ट्रांसलेट करेगा तो हम वी शुड सिलेक्ट लाइक 4 people from each class for each session कि आज आपकी बारी है, कल आपकी बारी है, तो खुद ही ट्रांसलेट करें फिर। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वलौ ला फद्लुल्लाहि अलैका व रहमा, वलौ ला, व एंड लो इफ, ला नॉट, and if not, fadlullahi, the grace of Allah, the bounty of Allah, alayka, upon you, wa rahmatuhu, and his mercy. Lahammat ta'ifatum minhum, lahammat, la is surely, hammat, hammat का क्या मतलब है? hamma के रूट लेटर्स हैं हा मीम मीम, हा मीम मीम, इसका मतलब है हम्मा या हुम्मु, हमन या महम्मतुन, हम्मा या हम्मु, हमन या महम्मतुन, इसका मतलब है टू रिजॉल्व, टू डिटरमिन, कोई इरादा करना, कोई कसद करना। मैं आपको अभी एक्सप्लेन करती हूँ, समझ आ जाएगा फिर। लहम्म ताइफतुन यानी surely would have resolved या determined a group, minhum, from them, मतलब would have नहीं, they surely had, would have नहीं है, they had past tense है ना, लहम्मश, they surely had, a group of them had surely had determined या resolved among them, ayyudilluka, that they mislead you. दल्ला आप सबको मालूम है, अदल्ला युदिल्लु इदलालन, जैसे हम दालीन कैसे हैं, दाद लाम लाम, to go astray, to go astray, to make somebody go astray, form 4 है, to make somebody go astray, यहाँ पर है दल्ला दल्ला अदल्ला युदिल्लु, दल्ला युदिल्लु नहीं, अदल्ला युदिल्लु यानी somebody is trying to make somebody go astray. ओके, फॉर्म कौन सा है? 4। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि इफ इट वर नॉट फॉर द ग्रेस ऑफ अल्लाह, इट वाज नॉट फॉर द बाउंटी ऑफ अल्लाह अपॉन यू ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड हिज मर्सी, अल्लाह ताला बोल रहे हैं श्योरली एक ऐसा ग्रुप था हु हैड रिजॉल्व्ड, हु हैड डिटरमिन्ड फ्रॉम अमंग देम दैट दे विल मिसलीड यू। उर्दू में है, और अगर नहीं फजल होता अल्लाह का आप पर, अल्लाह और उसकी रहमत, रहमतु और उसकी रहमत, तो यकीनन कसद या इरादा कर लिया था एक गिरोह ने उनमें से कि वो आपको बहका देते या गुमराह कर देते। दोबारा उर्दू में, और अगर नहीं फजल होता अल्लाह का आप पर, वलौ ला, और अगर नहीं होता फजल अल्लाह का आप पर और उसकी रहमत, तो यकीनन कसद या इरादा कर लिया था एक गिरोह ने उनमें से कि वो आपको बहका देते या आपको गुमराह कर देते। किसको? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। लेकिन अल्लाह ताला आगे से बता रहे हैं, वमा युदिल्लूना इल्ला अनफुसहुम, बट नॉट वमा एंड नॉट युदिल्लूना, दे मिसलीड इल्ला अनफुसहुम एक्सेप्ट देयर ओन सेल्व्स, यानी वो और किसी को अल्लाह ताला, लेकिन या हालांकि कह सकते हैं नहीं वो बहकाते हैं सिवाय अपने आप को। मतलब they are trying to mislead the Prophet sallallahu alaihi wasallam, but what they are doing is actually they are actually अपने आप को गुमराह कर रहे हैं। they are misleading their own selves. वमा यदुर्रूनका मिन शै, अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं वमा यदुर्रूना, दर्रा यदुर्रु आप सबको मालूम है, दाद रा, दर्रा यदुर्रु दर्रन यदुर्रन,
यानी किसी को हार्म पहुंचाना, किसी को जरर पहुंचाना, किसी को तकलीफ पहुंचाना। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं but not they mislead except themselves and not they will harm you in anything या in any way। लेकिन नहीं वो बहकाते हैं सिवाय अपने आप को, नहीं वो गुमराह करते हैं सिवाय अपने आप को, और नहीं वो नुकसान पहुंचा सकते हैं आपको कुछ भी। So Allah gave the assurance कि they are trying to mislead you but they are only misleading themselves and they will not be able to harm you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam। وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم। وأنزل and has sent down Allah alayka upon you al-kitab, the book। anzala yunzilu inzalun, आप बार बार पढ़ चुके हैं, again is form 4। al-kitab, what is al-kitab? The book। wal-hikmata, and the wisdom। وَعَلَّمَكَ, and he taught you। allama yu'allimu ta'aliman, form 2 ain lam mim, ilm se hai, ilm dena, sikhana। وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ, and he taught you what not you knew। What not you knew। Allah has sent down to you the book, the wisdom, and he taught you what not you knew। तो और नाजिल की अल्लाह ने आप पर किताब, एक खास किताब यानी कुरान करीम, और हिकमा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत जो है उसको कहते हैं हिकमत, और तालीम दी आपको और सिखाया आपको जो आप नहीं जानते थे। और फिर अल्लाह ताला इनमें कह रहे हैं आयत के एंड में, वकाना फज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा, फदल की बात हो रही है, बाउंटी की बात हो रही है, ग्रेस ऑफ अल्लाह की बात हो रही है। वकाना, एंड इज द ग्रेस ऑफ अल्लाह अलैका, अपॉन यू, अज़ीमा, ग्रेट, ह्यूज, और है अल्लाह का फजल आप पर बहुत बड़ा, बहुत अजीम। देखते हैं इसको, आया नंबर 113 में अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एड्रेस करके स्पेशली कह रहे हैं कि अगर कुछ लोगों ने they succeeded, if some people succeeded in their plans कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गलत या रॉन्ग जजमेंट ले लेते, इसको मैं म्यूट कर दूं, तो गलत जजमेंट ले लेते तो क्या होता कि अपने फेवर में ले लेते, कि किस तरह लेते, वो फॉल्स डॉक्यूमेंट्स दे देते, अकाउंट ऑफ इवेंट्स को गलत बता देते, तो क्या होता, जज उनके फेवर में दे देता। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त जज थे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कोई गलत वर्डिक्ट दे देते, समझिए, तो रियल लॉस किसका होता, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं होता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान नहीं पहुंचता, वो नुकसान किसको पहुंचता, उन्हीं लोगों को पहुंचता जिन्होंने गलत एविडेंस दिया है, जिन्होंने गलत डॉक्यूमेंट्स दिए हैं। रियल क्रिमिनल्स कौन है इन द साइट ऑफ अल्लाह, वो लोग जो कि फ्रॉड कर रहे हैं, वो लोग जो झूठ बोल रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन गुड फेथ जो भी वर्डिक्ट दिया होता, अभी तो देखिए हमने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एन वक्त पे बचा लिया अल्लाह ताला ने, एनी फ्रॉम गिविंग एनी रॉन्ग वर्डिक्ट बेस्ड ऑन द एविडेंसेस। हम इससे क्या लेसन सीखते हैं, हम ये लेसन सीखते हैं कि जो भी कोई जजमेंट, उस जमाने की ये बात ही, ये आयत उस वक्त की है, लेकिन फिर भी जो भी कोई एक जजमेंट किसी भी जज से, हमारे आज के जमाने में कोई भी ट्रिक कर ले कोर्ट्स को, कोई ऐसा वकील रख ले जो उसके ऐसी कन्विंसिंग एविडेंस दे दे कि उसकी फेवर में केस वो जीत जाता है, तो वो दूसरों को समझता है कि मैं डिल्यूट कर रहा हूँ, मैं दूसरों को धोखा दे रहा हूँ, बट एक्चुअली क्या होता है, ही डिल्यूट्स हिमसेल्फ, वो अपने आप को धोखा दे रहा है, क्योंकि वो ये बिलीव कर रहा है कि मैंने तो कोर्ट्स को हरा दिया, I won the case, you know, that is। लेकिन राइट किसका रहता है, हक किसका रहता है, जो ट्रू क्लेमेंट है, रिगार्डलेस ऑफ जजमेंट जो भी हुआ। मेरी बात समझ आ रही है, दुनिया में आप निकल जाएंगे जजमेंट करा के, किसी भी जज से, किसी भी वकील से, झूठ, फ्रॉड, डिसेप्शन करा के, लेकिन असल जो हक, जो असल क्लेमेंट था उसी का रहेगा। अल्लाह के नजदीक आप गुनाहगार होंगे, वो नहीं होगा, उसका क्लेम रहेगा, उसका हक रहेगा। तो अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि मैंने आप पे ये फेवर किया, आप पे फजल किया, ये मेरी बाउंटी है कि मैंने आपको प्रोटेक्ट कर लिया उन लोगों के डिसेप्शन से और उन लोगों की कॉन्स्पिरेसी से। और अल्लाह ताला ने उनका प्लॉट रिवील कर दिया, अभी हमने पढ़ा था ना पिछले आयतों में, रिवील कर दिया कि जो वो लोग जो मैटर्स को छुपा रहे थे, कंसील कर रहे थे ताकि लोगों को ना पता चले, वो लोग छुपा रहे थे लोगों से, लेकिन अल्लाह से तो छुपा नहीं सकते थे, अल्लाह को तो सब कुछ मालूम था। तो अल्लाह ताला यही कह रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ, वो ये भी कह रहे हैं और मेरा जो आपको फजल है आपके ऊपर, उसमें और चीजें भी, इट इज द किताब, यानी ये कुरान जो मैंने आपको दिया है, यानी रेवलेशन जो आप पे आती, एंड द विजडम एंड द हिकमा, एज वेल एज वो नॉलेज जो आप नहीं जानते थे।
اللہ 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 تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو وہ باتیں سکھائی جو آپ کو نہیں معلوم تھی. تو دیکھیں کچھ چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن میں آئی ہیں, سارا کچھ قرآن میں آیا, کچھ چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے وزڈم میں آئی ہیں, ان کی سنت میں, اور کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ خود قرآن میں کہہ رہے ہیں کہ آپ کو نہیں معلوم تھا, میں آپ کو سکھا رہا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور باتیں بھی سکھائیں جو کہ ہم قرآن میں اور حدیث میں نہیں ملتی, لیکن انہوں نے اس پہ عمل کیا. کچھ باتیں انہوں نے بہت ساری, اگر آپ دیکھیں گے آن لائن جا کے دیکھیں گے آپ کو بہت ساری چیزیں مل جائیں گی. تو یہ ایک فیور ہے, کس کے اوپر اتنا بڑا فیور ہے, اٹ از ٹو آل آف اس. اس کو بند کر دیں. So it is a favor to all of us کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نبی بن کے آئے. We are being represented, we were represented and we will be represented in the Akhirah by the noblest of creation, by the most honorable, most loved in the sight of Allah. تو ہم لوگ بھی خوش قسمتی ہیں, ہمارے اوپر بھی اللہ کا فضل ہے, اللہ کا کرم ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سب سے بڑا فیور جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, اللہ تعالیٰ کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ پہ یہ فیور کیا کہ ہم نے آپ کو اپنا میسنجر چن لیا, ہم نے آپ کو اپنا نبی چن لیا, اپنا رسول چن لیا. اس سے بڑا فیور اور کیا ہو سکتا ہے, وہ بھی آخری نبی اور اللہ کے سب سے پسندیدہ, the best man who walked on the face of the earth. Next ہے آیت نمبر 114. لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقۃ او معروف او اصلاح بین الناس ومن یفعل ذلک ابتغاء مرضات اللہ فسوف نؤتیہ اجرا عظیما. لا خیر فی کثیر من نجواہم, لا خیر, there is no good, لا خیر, no good, فی کثیر من نجواہم, فی کثیر, in, فی means in, کثیر a lot یا much, من نجواہم of their secret talks. نجوا کیا چیز ہے, سیکرٹ ٹاک کو کہتے ہیں. نون جیم واو اس کے روٹ لیٹرز ہیں, اس کا مطلب یہ سیکرٹلی کوئی بات کرنا, پلاٹ کرنا, کچھ بھی کرنا, اچھی بات بھی کر سکتے ہیں, بری بات بھی کر سکتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں بہت سارے ان کے سیکرٹ ٹاکس میں نہیں ہے کوئی بھی خیر. ان کی اکثر سیکرٹ ٹاکس یعنی ان کی سرگوشیوں میں, ان کی ہنستے ہنستے چھپ چھپ کے جو بات کرتے ہیں نا رات کو, یہ وہ ہے. ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا بیتون پڑھا تھا. تو اسی طرح لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقۃ, except the one who orders charity. من امر, who orders کیا حکم دیتے ہیں, بصدقۃ, charity, صدقہ کرنے کا. So there is no good in a lot of, in much of their secret talks except the one who orders charity. So آپ اس نجوا میں آپ بری بات بھی کر سکتے ہیں, اچھی بات بھی کر سکتے ہیں, لیکن a lot of things are just plotting. تو unless you are planning something good, ایک پلاٹ ہے, ایک پلان ہے. So اردو میں آپ کہیں گے نہیں ہے کوئی خیر ان کی اکثر سرگوشیوں میں سوائے وہ جو حکم دے صدقہ کرنے کا. او معروف او اصلاح بین الناس, او معروف یعنی اور کائنڈنس, معروف یعنی کائنڈنس, او اصلاح, اصلاح کا مطلب ہے صلاح, ریکنسیلیشن, کسی کی اصلاح کرنا, ریکنسائل کرنا. بین الناس, بٹوین دا پیپل. آپ کو پتہ ہے دو لوگ اگر آپس میں لڑے ہوئے ہیں, دو لوگ بات نہیں کر رہے ہیں, تو یہ بہت بڑا صدقہ ہے کہ ہم ان دونوں کے درمیان دوستی کرائیں, صلح کرائیں, ان کو ریکنسائل کرائیں. صرف ہسبینڈ وائف کے لیے نہیں, ہسبینڈ وائف کے لیے بھی, دو مسلمانوں کے لیے بھی. اور یہ کئی جگہ پہ قرآن میں آتا ہے کہ اگر دو آپس میں آپ کے بھائی بہن بھائی لڑے ہوئے ہیں تو آپ ان کو صلح کرانے کی کوشش کریں. سو او معروف اور کائنڈنس, او اصلاح اور ریفارم کریں یا ریکنسیلیشن کریں, بین الناس, بٹوین دا پیپل. اردو میں ہے یا بھلائی, معروف کا مطلب بھلائی یا نیکی, اصلاح کا مطلب ہے صلح کرانا یا اصلاح کرنا, دونوں چیزیں ہیں. اور بین الناس یعنی لوگوں کے درمیان. تو یہ چیز اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے, یہ ایک ایکسیپشن ہے. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَمَن يَفْعَلْ, and the one who does that, وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, ابتغاء یعنی seeking, مرضات اللہ, the pleasure of Allah, and the one who does that. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاء, ابتغاء آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں, با غین یا, ابتغاء یبتغی ابتغاء, ابتغاء یبتغی ابتغاء, فارم کون سا ہے, 8. تو the one who does that, seeking the pleasure of Allah, مرضات اللہ, the pleasure of Allah, فسوف, then اللہ future کے بارے میں کہہ رہے ہیں, فسوف نؤتیہ, we will give him اجرا عظیما, we will give him a reward great. اور جو کرے ایسا,
یعنی جو ایسا کرے یعنی اللہ کی رضا کے لیے کہ وہ تلاش کرنے اللہ کی رضا کو، اللہ کی رضا تلاش کرتے ہوئے وہ اگر لوگوں کے درمیان ریکنسیلیشن کرے گا، کوئی بھی معروف کام کرے گا، کوئی بھی کائنڈنس کرے گا، کوئی بھی اصلاح کرے گا، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں عنقریب ہم ان کو دیں گے اجر عظیم، نؤتیہ اجرن عظیما، ہم دیں گے ان کو اجر عظیم۔ دیکھتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے۔ یہ میرے کب سے آوازیں آ رہی، میں اس کو بند کر دوں۔ تو یہ جو آیت ہے یہ ہمیں کیا بول رہی ہے؟ ہمیں کہتی کہ سیکرٹ ٹاکس نہیں کرو، جو آپ لوگ پلاٹنگ کرتے ہیں رات کو بیٹھ کے، اور آپ لوگ پلان بناتے ہیں فلاں کے ساتھ یہ کریں گے یہ کریں گے، اور اللہ تعالیٰ ایمفسائز کر رہے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی رکھو، اوپننس رکھو، چھپ چھپ کے آپس میں پلاٹنگ نہیں کرو، آپس میں سرگوشیاں نہ کرو۔ سو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں موسٹ آف دیز سیکرٹ میٹنگز جو ہیں ان میں اچھائی نہیں، کثیر ان میں سے اکثر میں اچھائی نہیں، انلیس تین چیزیں بتائیں، کوئی چیریٹی کہتا ہے، کوئی کہتا ہے صدقہ کرو، کوئی کہتا ہے اچھے کام کرو معروف، اور کوئی دوسروں کے درمیان ریکنسیلیشن کر رہا ہے یا لوگوں کی اصلاح کر رہا ہے۔ تو آپ قرآن میں دیکھیں گے کئی دفعہ سیکرٹ ٹاکس کو اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے۔ تو یہ آپ کو یاد ہے یہ کس وقت پہلے بھی ہم کچھ پڑھ چکے تھے، اس میں بھی تھا رات کو پلاٹ کرنا، اور یہ ایک اور آیت ہے جس میں ایک گروپ آف پیپل ہے اس کے بارے میں ہے جو کہ سیکریٹلی ملتے تھے، مدینہ کی بات ہے، وہ سیکریٹلی ملتے تھے and they would talk away from the rest of the Muslim community، اور اپنی لیڈرشپ کو بھی نہیں بتاتے تھے، اور certain matters کے بارے میں وہ ڈیسیژنز لیتے تھے۔ اب یہ کون لوگ تھے؟ مسلم کمیونٹی یوزلی کیا کرتی تھی؟ وہ مسجد میں اس لیے ملتی تھی کہ مسجد میں نماز پڑھیں، نمبر 1، نمبر کمیونٹی کے جو افیئرز ہیں اس کو ڈسکس کریں، اچھے افیئرز، کیا بھلائی ہو سکتی، کیا بہتری ہو سکتی ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں کمیونٹی کے لیے۔ تو پوری کمیونٹی اس زمانے اٹ واز این اوپن ون، ٹرانسپیرنٹ تھی، اوپننس تھی، تو جو بھی پرابلمز ہوتے تھے پبلکلی لوگ آ کے جو بتاتے تھے، ایکسیپٹ کوئی ملٹری انگیجمنٹس ہیں، اینیمی کی کوئی بات ہے جس کو اوپنلی نہیں کر سکتے ہیں، یا کوئی ہائیلی پرسنل بات ہے، میری اپنی پرسنل بات ہے، میرا کوئی پرائیویٹ نیچر کی بات ہے، اس کے علاوہ جو بھی پبلک بات ہوتی تھی، کمیونٹی کی، امت کی بہتری کی بات ہوتی تھی، وہ اوپنلی ہوتی تھی۔ اٹ واز اے کلین انوائرمنٹ، اٹ واز اے پیور ایٹماسفیئر، پوری کی پوری سوسائٹی اچھی تھی۔ اس وقت جو صرف لوگ اگر ایک دوسرے کے خلاف کچھ بات کرتے تھے یا چھپا کے کرتے تھے، وہ صرف اسلام کے اینیمیز ہوتے تھے، ان سب کے انٹینشنز برے ہوتے تھے، وہ کسی طرح کوشش کرتے تھے کہ اسلام کے لیے کوئی برا کام ہم کر لیں، وہ اپنے آپ کو ایسولیٹ کرتے تھے۔ اور ایسے لوگ کون ہوتے تھے؟ زیادہ تر ہپوکریٹس ہوتے تھے، منافق ہوتے تھے۔ تو اسی لیے جو سیکرٹ ٹاکس ہیں اس کی یہ سمجھ لیں کہ زیادہ تر اٹ واز ریلیٹڈ ٹو ہپوکریسی اینڈ ہپوکریٹس، منافقانہ باتیں ہوتی تھی اور منافقوں کی ہوتی تھی۔ اور یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ایکسیپشن بتایا ہے کہ سیکرٹ ٹاکس جو ہیں، ہر قسم کے سیکرٹ ٹاکس برے نہیں ہوتے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے وہ 3 قسم کی ایکسیپشنز بھی دے دی ہیں۔ اس لیے کوئی اگر آپس میں ملتا ہے، ایگزامپل بھی اسکالرز نے دی ہے کہ لیٹ اس گیو سم تھنگ ان چیریٹی ٹو دس پرسن اور دیٹ آرگنائزیشن، تو وہ کیا اوپنلی بولے، پبلک میں بولے۔ اگر آپ نہیں بولتے ہیں، آپ نے چھپکے سے کرنا کہ چلیں فلاں کی مدد کر لیتے ہیں، فلاں غریب ہے اس کی مدد کریں، اور آپ اس کو شرمندہ نہیں کرنا چاہ رہے ہیں، سب کے سامنے نہیں بولنا چاہ رہے ہیں، تو آپ آپس میں میٹنگ کریں، لوگ سو اینڈ سو سو نیڈی، ہم اس کو یہ کریں، تو وہ آ کے کہیں کہ دیکھیں وہ بہت نیڈی ہے، اس کی ہم مدد کریں، یا وہ کہیں کہ دیکھو تم فیئرنس نہیں کر رہے ہو، ہم مل کر کرتے ہیں، فلاں کے ساتھ جسٹس کرنا ہے، یا وہ کہیں کہ چلو یہ 2 مسلمان آپس میں لڑے ہوئے ہیں، ان کو ریکنسائل کرنا ہے۔ ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نیریٹ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ وہ کہتے ہیں shall I not tell you of what is better in degree than extra fasting, prayer and charity، کہ میں آپ کو یہ نہ بتاؤں کہ ڈگری میں، لیول میں، درجے میں ایکسٹرا نفلی روزہ، نفلی پریئر اور نفلی صدقہ دینے سے، مطلب یہ اب آپ کی رمضان کی فاسٹنگ کی بات نہیں ہو رہی ہے، 5 ٹائم پریئر کی بات نہیں ہو رہی ہے، اور یہ آپ کی زکوٰۃ کی بات، اس کے علاوہ جو آپ ایکسٹرا کر رہے ہیں اس کی بات ہو رہی ہے۔ اس سے بہتر کیا چیز ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ آف کورس، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ریکنسیلیشن بٹوین پیپل۔ ویریلی انہوں نے آگے ایڈ کیا انڈیڈ کے جو کرپٹڈ ریلیشنز ہوتے ہیں وہ ایک ریزر بن جاتا ہے۔ ریزر مطلب وہ چیر دیتا ہے، وہ کاٹ دیتا ہے، وہ اکھاڑ دیتا ہے چیزوں کو، جیسے ریزر سے آپ بلیڈ سے جب آپ کرتے ہیں، ریزر بلیڈ سے، تو وہ اکھاڑ کے بالوں کو گرا دیتا ہے۔ تو اسی طرح ایک کمیونٹی میں اگر ریکنسیلیشن نہیں ہوتی ہے اور کرپٹڈ ریلیشنز ہوتی ہیں تو آپ کی کمیونٹی کو چیر کے رکھ دیتا ہے۔ تو کچھ لوگ جو ہیں وہ اس میں
ان ایسے لوگ اگر آپس میں مل رہے ہیں اور یہ لوگ کانسپریسی نہیں کر رہے ہیں, لوگ اچھے کام کر رہے ہیں, تو اس کو پلاٹنگ یا کانسپریسی نہیں کہیں گے. اور مسلمانوں کے لیے ہم یہی سیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کی جو کمیونٹی ہے اٹ شوڈ بی فری آف سچ پلاٹنگ اینڈ کانسپریسیز. تو ہم لوگوں کو اپنی لیڈرشپ کو بتانے کی ضرورت ہے. جو بھی لیڈرشپ ہے, اس زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے, اس کے بعد جو جتنے بھی آئے خلفائے راشدین آئے جو بھی, تو اسلامک میتھڈ آف آرگنائزیشن اور ایجوکیشن یہ ہے مسلم کمیونٹی کی کہ کوئی بھی پرابلم ہے وہ جا کے اپنے لیڈر سے کہیں, وہ اپنے لیڈر کو آپ بتائیں. اچھا, اس میں بھی دو چیزیں تھیں, آپ پرائیویٹلی بھی بتا سکتے ہیں اگر آپ کی پرسنل ہے, آپ پبلکلی بھی بتا سکتے ہیں اگر کامن انٹرسٹ ہے, جیسے ابھی میں نے آپ کو بتایا. لیکن اس میں کوئی بھی پاکٹس نہیں ہونے چاہیے, کوئی چیز چھپی بھی نہیں ہونی چاہیے کہ مطلب آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی چیزیں چھپا رہے ہیں, یا خلفائے راشدین سے چیزیں چھپا رہے ہیں, یا حکمرانوں سے چیزیں چھپا رہے ہیں. تو اسی لیے کوئی بھی آئیڈیا ہے, کوئی بھی گڈ آئیڈیا ہے, اس کو بھی شیئر کریں. اور کوئی بھی آپ میٹر کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں تو اس کو بھی اپنے لیڈر کے ساتھ ڈسکس کریں. ٹھیک ہے. اور دیکھیں, اگر ہم کسی سے بھی چھپائیں گے, اللہ سے تو نہیں چھپا سکتے ہیں نا, تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں مجھ سے آپ نہیں چھپا سکتے ہو. تو دو چیزوں کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے, میں نے اور آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. نمبر 1 یہ یاد رکھیں کہ there must be no element of holding favor against someone. کسی کے اگینسٹ آپ نے نہیں کرنا ہے. آپ جو بھی کر کے اچھائی کا کام, رفع عامہ کا کام کر رہے ہو, کسی کی ریکنسیلیشن, اس کے اگینسٹ کسی کے بھی نہیں کرنا ہے. یعنی کسی کو نہ اگینسٹ کرنا ہے, نہ کسی کو فیور کرنا ہے, دونوں چیزیں. نہ کسی کے فیور میں کرنا ہے بائسڈ ہو کے, نہ کسی کے اگینسٹ کرنا ہے. اور جب آپ کر بھی رہے ہیں ریکنسیلیشن, وہ بھی آپ یہ نہیں کہ صرف اپنے فیورڈ انڈیویجولس کے لیے کریں, ہر ایک کے لیے. میک اٹ اے کامن تھنگ. آپ کو نظر آتا ہے کہ دو لوگ آپس میں نہیں بات کریں, کوشش کریں. نمبر 1 یہ ہے. نمبر 2 یہ ہے, بلکہ یہ نمبر 1 ہونا چاہیے, وہ نمبر 2 ہونا چاہیے. اٹ از امپورٹنٹ کہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں, یہ ایکشن جو آپ کر رہے ہیں, اپنی ریپوٹیشن کے لیے نہیں کر رہے ہیں. آپ اس لیے نہیں کر رہے ہیں کہ میری کمیونٹی کہے گی کہ میں کتنی اچھی ہوں. آپ نے اس کے اندر کوئی موٹیو اور نہیں ہونا ہے. اٹ جسٹ مسٹ بی فار اللہ, مرضات اللہ. ابھی آپ نے پڑھا ہے نا, اٹ مسٹ بی فار سیکنگ Allah's pleasure. اللہ نے خود بتا دی, اٹ شوڈ بی ٹو سیک Allah's pleasure. اور اس وجہ سے اگر ہم اللہ کا پلیجر سیک کرتے ہوئے جو بھی کریں گے, اللہ ہمیں ریوارڈ اجرن عظیمہ دیں گے. اور اگر اسی طرح ہم اللہ کا ڈس پلیجر اگر ہم لے لیں گے تو ہمیں پنش بھی اسی طرح, پنشمنٹ بھی عذاب عظیم ملے گا. تو دونوں دیکھنے میں سیم ہے. آپ ریکنسیلیش کر رہے ہیں, آپ اچھائی کر رہے ہو, آپ سب کچھ کر رہے ہو, لیکن آپ کا انٹینشن سے سب کچھ ڈیٹرمن ہوگا whether you deserve Allah's pleasure and Allah's reward or you deserve Allah's displeasure and punishment. آگے یہ بات سمجھ میں, ہماری انٹائرلی ہمارے انٹینشنز پہ ڈیپینڈ کرے گا. آیا نمبر 115 وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وَمَن يُشَاقِقْ, and whoever, يُشَاقِقْ کس سے, شاق يُشَاقِقُ شقاقا, جو لکھ رہے ہیں وہ لکھیں شاق یشاقق شقاقا. یہ کون سا ہے, فارم 3. تو اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں شین قاف قاف, اس کے روٹ لیٹرز ہیں. وَمَن يُشَاقِقْ, and whoever opposes, کنفلکٹ کرتا ہے, اپوز کرتا ہے, الرسول the messenger, whoever opposes the messenger من بعد, after ما تبین, what became clear, lahu to him, huda of the guidance. And whoever opposes the messenger after what became clear to him of the guidance, اردو میں ہے, اور جو مخالفت کرے, oppose کرے, مخالفت کرے رسول کی اس کے بعد کہ واضح ہو چکی ہو اس کے لیے ہدایت. تبینہ یعنی واضح ہو چکی ہو, کلیئر ہو چکی ہو, اس کے لیے ہدا, ہدایت. بینہ کا تو آپ سب کو معلوم ہے, تبینہ با یا نون, تبینہ تبینہ یتبین تبینا, فارم 5. اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, and وَيَتَّبِعْ کسی کی تابع کرنا, اتبع, یا بھی آپ کئی دفعہ کر چکے, اتبع یتبعو اتباعن, فارم 8. اتبع یتبعو اتباعن. آپ لوگ کہتے ہیں اس کو ریپیٹ کریں تاکہ ہم ریٹین کر لیں, تو میں اس لیے بار بار ریپیٹ کرتے ہوں, کئی دفعہ آپ یہ کر چکے ہیں. وَيَتَّبِعْ, and he follows غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, other than the path, sabil means path, or the way of the mu'minin, of the believers.
اللہ ताला कह रहे हैं कि वो उसके साथ क्लियर हो गया है, लेकिन वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कॉन्फ्लिक्ट में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपोज कर रहे हैं, एंड ही इज फॉलोइंग अ पाथ अदर देन द वे ऑफ द बिलीवर्स. नुवल्लिही मा तवल्ला, नुवल्लिही we will turn him, नुवल्ली we will turn him to what मा तवल्ला, to what he has turned to. तवल्ला यतवल्ला तवल्लियुन, तवल्ला यतवल्ला तवल्लियुन is form 2. तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, एंड उर्दू में बता रही हूँ, और वो इत्तिबा करे, यानी उसको हिदायत का पता चल गया, बहुत क्लियरली पता, वाज़ेह तौर पे पता चल गया, और फिर भी वो इत्तिबा करे अलावा उस रास्ते के जो मोमिनों का है, तो हम उसको फेर देंगे जिधर वो फिर गया. मा तवल्ला, जिधर वो फिर गया, टू व्हाट ही हैज टर्न टू, जिधर वो फिर गया हम उसको फेर देंगे, अल्लाह ताला कह रहे हैं, यानी छोड़ देंगे. वनुस्लिही जहन्नम, एंड वी विल बर्न हिम इन द हेल, उसको जहन्नम में उसको हम जलाएंगे, उसको डाल देंगे. साद लाम या असला युस्ली इस्लाउन, ये असला साद है, असला युस्ली इस्लाउन फॉर्म 4, एंड वी विल बर्न हिम इन द हेल. वसाअत मसीरा, एंड इट इज एन इविल डेस्टिनेशन, and it is an evil abode or evil place of return, जो भी आप कहना चाहिए, मसीरा place of return. सा आप सबको मालूम है, साअत यानी सीन वाव हमजा, सा यसू साउन यानी evil. तो अल्लाह ताला कह रहे हैं और हम जलाएंगे उसको जहन्नम में, नुस्लिही नार, हम उसको जलाएंगे जहन्नम में, यानी जहन्नम की आग में, और वो बुरा है ठिकाना या लौटने की जगह, मसीर यानी लौटने की जगह. तो अल्लाह ताला हमें क्या बता रहे हैं? रिमेंबर हमने पढ़ा था तुअमा के बारे में कि वो बंदा था जो मुसलमान था, लेकिन उसने अपना इल्जाम जो है उसने झूठ किया, उसने चोरी की, और उसने अपना इल्जाम किस पे डाला था? एक यहूदी के ऊपर, एक इनोसेंट यहूदी के ऊपर. फिर क्या हुआ उसके बारे में अभी आए थे, लेकिन आफ्टर रेवलेशन फ्रॉम अल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वर्डिक्ट दी, जो फैसला दिया, वो उस इनोसेंट जू के फेवर में दिया था, और वो जो डिसऑनेस्ट मुस्लिम था उसके अगेंस्ट दिया था. तोमा जो है वो मुसलमान था उस वक्त, और उस वक्त उसको इतना गुस्सा आ गया, वो उसके अपना ईगो और उसकी अन इस्लामिक जो कंसिडरेशंस थी, कि वो ही रिवर्टेड टू डिसबिलीफ. अब जाहिर है उस वक्त तो सब मुसलमान हुए थे ना, बहुत सारे लोग, लेकिन उसने जब देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला उसके अगेंस्ट दिया, तोमा के अगेंस्ट दिया और जू के फेवर में दिया, वो दोबारा से काफिर हो गया. ही लेफ्ट मदीना, और वो मक्का वापस चला गया, और उसने अपनी एनिमीज के रैंक्स को ज्वाइन कर दिया, और उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी मुसलमानों के अगेंस्ट ओपन अपोजिशन ले ली. इसीलिए वह मई युशाकिक, अल्लाह ताला कहते हैं हु अपोजेस, ये उसके बारे में था कि आफ्टर बीइंग गाइडेड टू इस्लाम, he again went back to kufr and he started following a path which was that of the disbelievers. तो ये तो एक खास इंसिडेंट था, यानी कहते हैं खास था, इट वाज अ पर्टिकुलर इंसिडेंट, लेकिन इसकी जो एप्लीकेशन है वो आम है. आम मींस जनरल, उसूल फिक्र में खास और आम कहते हैं, यानी ये कि एक इंसिडेंट था लेकिन इसकी एप्लीकेशन जो है वो आम है. इट इज एप्लीकेबल टू एवरी केस, हर उस केस में जबकि मुसलमान अपने आप को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑपोजिशन में या कंटेंशन में डाल लेता है. तो वो हमें अंडरस्टैंड करना है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपोज करने का मतलब है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सिर्फ डिसबिलीव नहीं कर रहे हैं, हम अल्लाह को के मैसेज को और मैसेंजर को भी रिजेक्ट कर रहे हैं. ये बात समझ में हमें आनी चाहिए. जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रिजेक्ट करें, इसका मतलब हम अल्लाह को भी रिजेक्ट कर रहे हैं, नऊजुबिल्लाह, अल्लाह के मैसेज को और अल्लाह के मैसेंजर को. तो जब अल्लाह ताला यूज करते हैं ना लफ्ज युशाक़िक़िर रसूल, इसका मतलब ये टू डिसएग्री विद, टू बी इन कॉन्फ्लिक्ट विद, ये इसकी लिंग्विस्टिक सेंस है. इसका मतलब ये कि ऑपोजिट. इसीलिए अगर हम अल्लाह के अपने आप को डाल के देखें कि अगर हम खुद से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए मैसेज के हम अपोजिट जाते हैं, टू समथिंग अदर, वी चूज, वी अडॉप्ट अ लाइफ अदर देन और अ वे अदर देन व्हाट द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टॉट अस, तो उससे क्या होगा? अल्लाह ने मैसेंजर भेजा, अल्लाह ने उसके साथ मैसेज भेजा, अल्लाह ने एक एंटायर सिस्टम भेजा हमारे लिए, एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट भेजा हमारे लिए, हमारा ईमान, हमारी इबादत, हमारे मामलात, सब कुछ जो हमारे एक कोड के तहत है, इस्लामिक कोड के तहत, ऑल प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स ऑफ डेली लाइफ, हमारा उठना बैठना खाना पीना, अगर हम एक पार्ट को एक्सेप्ट करते हैं, अडॉप्ट करते हैं एज अ मुस्लिम, और दूसरे पार्ट को निग्लेक्ट करते हैं, इग्नोर करते हैं, बिलीव नहीं करते हैं, तो क्या होगा? अब सोच रहे हैं कि अगर एक सर में दर्द होता है, हमारा पूरा जिस्म उससे अफेक्ट होता है. अगर हम एक पार्ट को नहीं एक्सेप्ट करेंगे, हमारा पूरा ईमान अफेक्ट होगा.
समझ में आई? मतलब मैं ऐसी अपने आप से अभी मुझे ख्याल है तो मैं कह रही हूँ, अगर हमारे सर में दर्द होता है या हाथ में दर्द है, टांग में दर्द है, जैसे मेरी टांग में दर्द है, तो मेरा पूरा जिस्म अफेक्ट हो रहा होता है उससे। टांग दर्द टांग में है, लेकिन मैं पूरी की पूरी मुझे अफेक्ट उसकी फील हो रही होती। इसी तरह अगर हमारा ईमान आधे पे है आधे पे नहीं, या हमारा अमल आधे पे है आधे पे नहीं है, तो हमारा पूरा बॉडी जो है जिस तरह एक करता है, इसी तरह हमारा पूरा ईमान जो है वो अफेक्ट होता है। और इस तरह सिर्फ हमारा ईमान नहीं होता है, पूरी कम्युनिटी, पूरे सिस्टम जो है वो रोइन हो जाता है, बिकॉज हम अपने ईमान से हम अपने अमल से दूसरों के साथ डील कर रहे होते हैं। तो हमें टोटली जो अल्लाह ताला और अल्लाह के मैसेंजर ने जो हमें पैगाम दिया है, जो कुरान और हदीस है, उसमें हमें टोटली बिलीव करना है। उसमें ये नहीं करना कि हमें पार्ट्स में बिलीव करना है। इवन अगर हम पार्ट्स में बिलीव करते हैं और आधा डिनाई करते हैं, दैट इज नॉट आवर ईमान। हम नहीं कर सकते हैं। हमें अल्लाह ताला की ये फजल है कि अल्लाह ताला ने हमको अभी पनिशमेंट नहीं भेजी है, और अल्लाह ताला ने जिन लोगों के पास, जिन कौमों में अल्लाह ताला ने रसूल और नबी भेजे, जब तक वो नबी उनमें थे, जब तक उन पे वो कोई पनिशमेंट भी नहीं आई। लेकिन फिर उन्होंने नबियों को बचा के, जब उन्होंने टोटली रिजेक्ट किया, उन्होंने चूज किया नबी के अगेंस्ट जानने के, तब देखिए हम वीक हैं, हम इंसान हैं, अल्लाह ताला, वी आर वीक क्रीचर्स। और हमें ये कि हमें अल्लाह ताला ने जो कुछ भी दिया, हमें उसको ओबे करना, हमें आसानी भी है, हमारे लिए बेहतरी भी है। अगर फिर भी अपनी इस तमाम वीकनेस के साथ अगर हम रिफ्यूज करते हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे नहीं चलेंगे, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऑपोजिट चलेंगे, तो फिर क्या होगा? अल्लाह ताला को तो मालूम है ना, अल्लाह ताला हमें क्या छोड़ देंगे? अल्लाह ताला में जिस तरह अजरन अजीमा देंगे, इसी तरह अजाबन अजीमा देंगे। तो हम क्या लेसन लर्न करते हैं? हम ये लेसन करते हैं, वी मस्ट बिलीव टोटली इन अल्लाह। नंबर 1 अल्लाह में, वो हम सभी करते हैं। देन वी मस्ट बिलीव टोटली इन ऑल द मैसेंजर्स, वो भी हम सब करते हैं। हम कहते हैं हम जानते हैं, आदम अलैहिस्सलाम से स्टार्ट हो गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जो भी आए हम सब मानते हैं। फिर हमको ये बिलीव करना है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लास्ट एंड फाइनल मैसेंजर थे, वो भी हम बिलीव करते हैं एज मुस्लिम्स। हमें ये भी हम बिलीव करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज फॉर द एंटायर ह्यूमैनिटी until the end of times, ये भी हम बिलीव करते हैं। फिर भी हम ये भी बिलीव करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ हमें सिखाया, इट वाज नॉट फ्रॉम हिमसेल्फ। उन्होंने जो कुछ सिखाया, इट वाज बेस्ड ऑन वही, जो अल्लाह ताला ने उनको रिवील किया उससे। और अल्लाह ताला खुद इसको कंफर्म करते हैं, और बड़े सख्त अल्फाज में कंफर्म करते हैं। सूरह अल-हाक्का में, सूरह अल-हाक्का सूरह नंबर 69 आया नंबर 44 to 47, आप इसको पढ़ें और आप सोचें कि अल्लाह ताला ने क्या वर्ड्स यूज किए हैं। वलौ तक़व्वला अलैना बादल अक़ावील, एंड इफ ही यानी द मैसेंजर, अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर टू इन्वेंट बादल अक़ावील, मेरे नाम में, अगर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर मेरे नाम से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई इन्वेंट की होती, कोई सेइंग्स, कौल से अक़ावील है कि कोई भी सेइंग्स अगर इन्वेंट की होती खुद से, जो मैंने नहीं बताई होती, वही के जरिए नहीं बताई होती, तो अल्लाह ताला कह रहे थे क्या होता, लअख़ज़ना मिन्हु बिलयमीन व अख़ज़ना, देन सर्टेनली, लअख़ज़ना, वी वुड हैव सीज्ड हिम। अख़ज़ना आपको पता है ना, पकड़ लेना। वी वुड हैव सीज्ड मिन्हु, हिम, बिलयमीन, किस चीज से? विद हिज राइट हैंड। हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ लेते, अल्लाह ताला कह रहे उसको सीधे हाथ से मैं पकड़ लेता। और फिर अल्लाह ताला इसी में कह रहे सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन, इसको सुने, एंड देन सर्टेनली क़तअना, आप सबको मालूम है, वी वुड हैव कट, हम काट देते, मिन्हु, उनके वतीन। वतीन क्या चीज है? द मेन आर्टरी ऑफ द हार्ट, जिसको हम एओर्टा कहते हैं, द मेन आर्टरी ऑफ द हार्ट। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मर्जी से कोई चीज आप लोगों को सिखाई होती और मेरे नाम पे, कि इसको ये कह के कि ये वही है, ये अल्लाह की तरफ है, तो मैं उसका हाथ से उसको पकड़ लेता और उसकी मेन आर्टरी को काट देता। और फिर अल्लाह ताला कहते हैं फमा मिनकुम मिन अहदिन अन्हु हाजिजीन, एंड देन आप में से कोई भी, फमा मिनकुम, आप लोग में से, मिन अहदिन, कोई भी, नो वन, अन्हु हाजिजीन, वो उसे मेरे गुस्से से कोई विद होल्ड कर सकता, कोई उसको बचा सकता। तो ये आप याद रखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ हमें कहा, जो कुछ सिखाया, वो सब कुछ अल्लाह की तरफ से था। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कहते थे, वो खुद कहते थे कि मुझे कोई नॉलेज किसी चीज की नहीं है अनलेस व्हाटएवर अल्लाह टॉट मी। ये सूरह अल-अनाम में है, सूरह अल-अनाम में सूरह नंबर 6 आया नंबर 50, अल्लाह ताला कह रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, कुल ला अक़ूलु लकुम इंदी ख़ज़ाइनुल्लाहि वला आलमुल ग़ैब वला अक़ूलु लकुम इन्नी मलक, यानी मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि मेरे पास कोई खजाइन है, कोई मेरे पास ट्रेजर्स हैं अल्लाह की तरफ से, और मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि मेरे पास जो कुछ छुपी हुई चीजें हैं वो मुझे मालूम है, वला आलमुल गैब, मुझे कुछ इल्म नहीं है गैब का, वला अक़ुलु लकुम इन्नी मलक, और मैं आपको ये भी नहीं कह रहा हूँ कि मैं कोई फरिश्ता हूँ।
in attabi'u illa ma yuha ilayya, except that I follow what is revealed to me. جو مجھے وحی کی جاتی ہے میں وہ فالو کرتا ہوں. تو ہمیں یہ سب بلیو کرنا ہے کہ ہمیں اللہ نے جو بتایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بتایا, we have to believe in this. This is our ایمان. اس کے علاوہ ہمیں قرآن کی بھی, انٹائر قرآن پہ بھی بلیو کرنا ہے. یہ نہیں کہ مجھے قرآن بہت پسند ہے, بہت پسند ہے, میں سب چیز پہ بلیو کرتا ہوں, لیکن مجھے یہ ایک آیت نہیں پسند. اکثر ہم سنتے ہیں نا کہ یہ اللہ تعالیٰ نے کیوں اجازت دے دی کہ بھئی یہ 4 بیویوں کی اجازت ہے, یا انہوں یہ کیوں کہہ دیا, یہ وہ کیوں کہہ دیا, یہ طلاق کے بارے میں یہ کیوں کہہ دیا, شادی کے بارے میں یہ کیوں کہہ دیا, عدت کیوں رکھ دی. Like I hear people saying that, okay, we are not going into that. لیکن ہمیں پتہ ہے کہ ایک سنگل آیا کو بھی اگر ہم کانٹرڈکٹ کرتے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے پورے انٹائر قرآن کو کانٹرڈکٹ کر دیا, بیکاز وہ آیا بھی اللہ کی طرف سے. You either believe in the whole thing or you don't. تو ہمیں باقی بھی جب جو ایمان صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کا نہیں, باقی بھی جتنے ایمان کے آرٹیکلز ہیں, آرٹیکلز آف فیتھ, ان سب پہ بلیو کرنا ہے. اور اٹس ناٹ اونلی بلیونگ ان اٹ, اٹس لائک وی ہیو ٹو اوبے واٹ اللہ ٹیلز اس, اس پہ عمل بھی کرنا ہے. اینڈ اف وی ریفیوز ٹو اوبے اینڈ وی چوز مس گائیڈنس اوور گائیڈنس, دین وی شوڈ بی پریپیئرڈ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کے لیے بہت ایول ڈیسٹینیشن ہے. تو انلیس وی میک توبہ بفور ڈیتھ. اب توبہ ہم کہتے ہیں ہم کر لیں گے, کسی کو کیا پتا ڈیتھ کب آنی ہے. میں آپ سے بات کر رہی ہوں اور اگر میری موت آ گئی تو مجھے توبہ کا تو ٹائم ہی نہیں ملے گا, میں تو بات کرتے کرتے چلی جاؤں گی. اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالایمان کرے. کل میرا ٹیسٹ تھا, نیوکلیئر کا ٹیسٹ تھا وہاں پر ہارٹ کا. تو جب وہ ہارٹ میں نیوکلیئر میڈیسن ڈالتے ہیں تو ایک دم سے آپ کا ہارٹ, دس واز دا فرسٹ ٹائم آئی وینٹ تھرو اٹ, تو اس میں وہ ہارٹ اس نے بتا دیا تھا کہ آپ کا زور زور سے آپ کا ہارٹ جو ہے بیٹنگ بہت فاسٹ ہو جائے گی اور آپ کی شارٹنیس آف بریتھ ہوگی نا. وہ جیسے زور زور سے ہارٹ, ایسے لگتا تھا ابھی گیا ابھی گیا. میں نے کہا جلدی سے کلمہ پڑھ لو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ کا شکر ہے, میں نے کہا کلمے پہ موت آئے گی, لیکن خیر کل موت نہیں آنی تھی تو نہیں آئی. تو آیا نمبر 116 ابھی ہے ٹائم. آیا نمبر 116, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا. یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. پہلے بھی ہم اس پہ ڈسکس کر سکتے ہیں, کر چکے ہیں. شرک کے بارے میں ہے. ان اللہ indeed اللہ لا یغفر does not forgive ان یشرک بہ, that any partner be associated with him, any rivals be associated with him. کسی کا بھی اللہ کے ساتھ جوڑنا, کسی پارٹنر کا کسی کو شریک کرنا. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ وَيَغْفِرُ, but he forgives what is less. مَا دُونَ ذَلِكَ, what is other than that, اور دُونَ ذَلِكَ کو یہ بھی کہتے ہیں what is less than that. شرک سے سب کچھ کمی ہے. اور پھر آگے کہتے ہیں لِمَن يَشَاءُ, for whom he wills, جو اللہ چاہے گا, جس کو اللہ چاہے گا. اردو میں ہے, اور بے شک اللہ نہیں بخشے گا اس کے ساتھ شریک بنانا ہے, کہ اس کے ساتھ شریک بنایا جائے کسی کو, اور وہ بخش دے گا جو اس کے علاوہ ہے, جس یا اس سے کم ہے, جس کو وہ چاہے گا. ہماری مرضی سے نہیں ہوگا, اپنی مرضی سے, اللہ کی مرضی سے ہوگا. اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ, and whoever associate partners with Allah, اور جو اللہ کے ساتھ شریک بنائے, فقط ضل ضلالا بعیدا, then certainly ضل, he went astray, ضلالا بعیدا, straying far away, misguided far away, remotely. اور جو اللہ کے ساتھ شریک بنائے گا تو یقیناً وہ بھٹک گیا اور بہت دور کی گمراہی میں بھٹک گیا. دیکھتے ہیں اب اس کا یہ تھوڑی اس کی ایکسپلینیشن لمبی ہو جائے گی. ہمیں معلوم ہے, ہم سب کو معلوم ہے کہ جتنے بھی پروفٹس آئے, جتنے بھی نبی آئے, جتنے بھی رسول آئے, ان کا کیا میسج تھا؟ توحید. ہم کئی دفعہ یہ پڑھ چکے. ابھی بھی ہم شروع سے قرآن جو سٹارٹ کیا توحید کا, بار بار میں آپ کو بتاتی ہوں. آئی تھنک پہلے سورہ فاتحہ سے سٹارٹ ہو جاتا ہے توحید کا. تو توحید تمام نبی, تمام رسول جو ہے توحید کے لیے ہم نے آئے, سکھانے کے لیے, پڑھانے کے لیے. اور سب نے کس چیز کو کنڈیم کیا؟ شرک. شروع سے لے کے اینڈ تک شرک کو کنڈیم کیا. شرک کیا ہے؟ اٹ از دی اپوزٹ آف توحید. وہ آپ کی توحید کو نیگیٹ کر دیتا ہے, کسی اور کو پارٹنر بنانا, کسی اور کو ایسوسیٹ کرنا. اور ہم یہ کر چکے ہیں, لیکن پھر بھی جو نئی اسٹوڈنٹس ہیں, نئی بہنیں, ان کے لیے دوبارہ سے ریپیٹ کرتی ہوں کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو یہ بتا رہے ہیں, یہ آیا ہم کو بتا رہی ہے کہ ایول ڈیسٹینیشن جو ہے ہماری, جو پچھلی آیت میں اللہ نے بتایا تھا نا کہ مصیر اس کا جو ہے سوءل کیا تھا, وساعت مصیرہ, اللہ تعالیٰ نے بتایا تھا. اس سے پچھلی آیت میں 115 میں شاید بتاتی, 116 ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے لیے, اس کے بارے میں اب بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس چیز کو نہیں معاف کریں گے اور جس کا وہ ٹھکانہ ہوگا, برا ٹھکانہ, وہ کس کا ہوگا؟
ہر چیز کو بھی اللہ معاف کریں جس کو چاہے سوائے اللہ کے ساتھ رائیولز یا پارٹنرز یا شریک بنانے کے. اور پارٹنرز کس طرح بن سکتے ہیں یہ بھی میں بتا چکی ہوں. کتنے قسم کی شرک ہوتی ہے, ہر قسم کی ڈفرینٹ فارمز اینڈ شیپ آف شرک ہوتی ہیں. ایک تو اللہ کی ذات میں, اللہ لارڈشپ میں, ربوبیہ جس کو کہتے ہیں, عربک میں کہتے ہیں ربوبیہ اور اردو میں کہتے ہیں ربوبیت, اللہ کے رب ہونے میں, کہ اللہ کے علاوہ کوئی رب ہے, کوئی دینے والا ہے. his names and his attributes, یعنی اللہ کے اسماء و صفات میں, اللہ کے اسماء و صفات میں, یا his worship, یا اللہ کی عبادات میں, یا عبودیہ, اس کو عبودیہ کہتے ہیں, and obedience یعنی اطاعت. تو اللہ کے ربوبیت میں, اللہ کے اسماء و صفات میں, اللہ کی عبادات میں اور اللہ کی اطاعت میں, ان سب چیزوں میں اگر آپ نے کسی کو بھی پارٹنر بنا لیا, آپ کہیں گے نہیں ہم اللہ میں تو مانتے ہیں, اللہ کی تو عبادت کرتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ کوئی چیز ایڈ کر دیا, وہ شرک ہے. تو شرک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم اللہ کی کسی صفت کو ڈینائی کر دیں, یا ہم اللہ کی صفت کا کہیں کہ او یہ تو مثلا عالم الغیب ہے, اللہ سب کچھ جانتا ہے. اب ہم کسی اور ہیومن بینگ کو یہ دے دیں کہ ہاں فلاں بھی جانتا ہے, وہ عالم نے کیا بولتے ہیں, عامل ہے, نجومی ہے, پامسٹ ہے, اسٹرالوجسٹ ہے, جو بھی ہے, اور وہ ہم کو بتاتے ہیں آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا, آپ کا یہ دن کیسا رہے گا, آپ کو یہ بزنس کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے, آپ کو یہ شادی کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے. دیٹ مینس ہم یہ کہہ رہے ہیں, یا چوری ہوئی کسی کی اور وہ کہ یہ آدمی اس کو معلوم ہے, یہ ہمیں بتا سکتا ہے دیکھ کے کسی چیز میں کہ کون ہے چور. اگر وہ عالم الغیب ہے تو اس کا مطلب یہ کہ آپ اللہ کے علاوہ, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا میں عالم الغیب نہیں ہوں, اس سے بڑھ کے اور کون ہے, ان سے بڑھ کے تو کوئی ہے ہی نہیں. لیکن ہمارے پاس ہر جگہ لکھا ہوتا ہے مشہور عامل, مشہور نجومی, مشہور یہ اسٹرالوجر. ہم لوگ ہر چیز پہ بلیو, ہم لوگ سٹارز پہ بلیو کرتے ہیں, ہم لوگ ہاروسکوپ پہ بلیو کرتے ہیں. تو ہم کیا کر رہے ہیں, یہ سب چیزیں آر فارمز آف شرک. اور شرک آپ کو پتا ہے, آپ اگر ویسے شرک کا لفظ ڈالیں گے اور قرآن کو آپ آن لائن ڈالیں شرک, یو ول سی سو مینی آیات جس میں شرک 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 ڈفرینٹ فارمز آف شرک ہیں. ایک دو ایگزامپل یا 2-3 ایگزامپل ہم لے لیتے ہیں. سورہ بقرہ میں ہم آلریڈی کر چکے ہیں, فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. فَلَا تَجْعَلُوا, so do not set up, do not make لِلَّهِ for Allah أَنْدَادًا. اندادن یعنی رائیولز یا اللہ کے ساتھ پارٹنرز. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, while you know, آپ کو معلوم ہے پھر بھی آپ اللہ کے ساتھ پارٹنرز بناتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ سورہ ابراہیم میں کہتے ہیں, سورہ نمبر 14 آیت نمبر 30, وَجَعَلُوا, اسی کے ساتھ دیکھیں کنیکٹڈ ہے, وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلُّوا عَنْ سَبِيلِهِ. اور جو اللہ کے ساتھ رائیولز بناتے ہیں وہ مس لیڈ کر دیتے ہیں اللہ کے راستے سے. قُلْ تَمَتَّعُوا, یعنی قل, اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہا, ان سے کہو کہ انجوائے کر لے. تمتع, جو بینیفٹ آپ کو دنیا کے تھوڑے سے چھوٹے سے مل رہے ہیں نا, ٹیمپرری بینیفٹ کو متاع کہتے ہیں. تو آپ ٹیمپرری بینیفٹ کو آپ انجوائے کر لیں, بریف اس لائف کی جو ہے. فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ, وہی مصیر جو ڈیسٹینیشن ہے, ابوڈ ہے, جو آپ کا اینڈ ہے آپ کا, تو وہ کیا ہوگا, إِلَى النَّارِ, towards the hellfire. Your destination is the hellfire. یعنی آپ انجوائے کر لو دنیا میں جو بھی آپ کو کرنا ہے, کہ ہم یہ بھی کر رہے ہیں وہ بھی کر رہے ہیں, لیکن آپ نے اینڈ میں جا کے کیا کرنا ہے کہ اینڈ میں آپ نے, اللہ نہ کرے ہم نے, اور آپ نے دوزخ میں جانا ہے. سورہ لقمان میں آپ نے دیکھا ہے, لقمان کون تھے. لقمان کا ابھی تک لوگ کہتے ہیں, کوئی کہتے ہیں نہیں وہ پروفٹس کی لائن میں, لیکن he was although not a prophet, بہت سارے اسکالرس کہتے ہیں he was not a prophet, لیکن وہ کیا تھا کہ وہ حکیم لقمان, اس کا یہ تھا کہ he was a very wise guy, بہت وائز پرسن تھے, اور ان کا پورا ایک چیپٹر ہے قرآن میں سورہ لقمان. انہوں نے کیا کیا تھا, انہوں نے اپنے بیٹے کو, سورہ نمبر 31, سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آیا نمبر 13 کہہ رہے ہیں, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ, اور جب کہا لقمان نے اپنے بیٹے سے, وَهُوَ يَعِظُهُ, اور وہ اس کو ایڈوائز کر رہے تھے. مطلب اپنے بیٹے کو ایڈوائز کرتے رہتے. آج کل تو بچے ایڈوائز سنتے ہیں یا نہیں سنتے. یا بنیا, او مائی ڈیئر سن, لا تشرک باللہ, do not associate partners with اللہ, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. اور پھر آگے کا لفظ سنیے, ان الشرک لظلم عظیم, بے شک شرک جو ہے وہ ظلم عظیم ہے, انجسٹس ہے, گریٹ انجسٹس ہے. تو کیوں اس کو ظلم کہا گیا؟ ظلم کا مطلب کیا ہے اصل میں؟ ظلم کا مطلب کیا ہے, کسی کے ساتھ انجسٹس کرنا, اسی کو ظلم کہتے ہیں نا. ہمارے ساتھ فلاں نے ظلم کیا. اور انجسٹس کس کو کہتے ہیں؟ کہ جو چیز رائٹ پلیس کسی کی ہے اس کے بدلے کسی اور جگہ پہ رکھ دے, یا جس کا جو رائٹ حق ہے وہ اس کو نہ دے, کسی اور کو دے دے. مطلب اٹ از ٹو پلیس سم تھنگ ان ادر دین اٹس رائٹ فل پلیس. تو اسی لیے ہم اللہ کو ڈائریکٹلی ورشپ کرنے کے بدلے اگر ہم کسی اور کو وہ جگہ دے رہے ہیں, اللہ کی صفات کسی اور کو دے رہے ہیں, تو یہ ظلم نہیں ہے تو کیا ہے؟ سب سے بڑا ظلم ہے, وہ بھی اللہ کے ساتھ, کریٹر کے ساتھ.
इसी तरह शिर्क में ये भी हो सकता है कि अगर हमने कोई लॉज हैं अल्लाह ताला के, कुरान के लॉज हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई लॉज इम्प्लीमेंट किए, इनैक्ट किए, इम्प्लीमेंट किए, लेकिन वो शरिया के लॉज हैं समझ लें, तो हम उस शरिया के लॉज को छोड़ के हम अपने आप की अपनी जिंदगी में नई लॉज बना ले। नहीं, आई डोंट बिलीव। जैसे ज्यादातर इनहेरिटेंस में मैंने देखा है, हम इनहेरिटेंस के लॉज पढ़ चुके हैं, आई हैव डिस्कस्ड इन दैट, कि हम लोग अपनी मर्जी से करना चाहते हैं, वी वांट टू डू, नहीं नहीं क्यों मेरे बेटे को और मेरी बेटी को मुझे बराबर देना है, और ये फलां को मिले और फलां को नहीं मिले, और मैंने इससे लिखवा लिया और उससे ये करवा लिया। ये सब चीजें जो है ये सब हम अल्लाह की लॉज को ब्रेक कर रहे हैं। We are trying to go against Allah's law. अब ये लॉ सिर्फ अपनी नहीं है, इंडिविजुअल लेवल की भी है, सोसाइटल लेवल की भी है, माशरे की भी, नेशनल लेवल की भी है और ग्लोबल लेवल की भी है। तो मुसलमानों को अंडरस्टैंड करना है, मुझे और आपको, कि हमने अपने आप को जहां भी किसी भी लेवल पे भी हम लॉज को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, इंडिविजुअली भी कर रहे हैं, इट शुड बी ओनली अकॉर्डिंग टू शरिया। और 3 आयात हैं जो कि मेरी शरिया के कोर्स में हमें ये रटना पड़ गया था, हमारे टीचर ने कहा था कि आपको याद होना चाहिए। सूरह माइदा में है, इंशाल्लाह हम सूरह निसा के बाद सूरह माइदा पढ़ेंगे, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। आयात नंबर 44, 45 एंड 47 हमें रटना पड़ गया था, क्योंकि क्वेश्चन पूछते थे, वमन लम यहकुम बिमा अनज़लल्लाहु वमन, एंड द वन हु डज नॉट जज, यहकुम डज नॉट जज, या वो अपना एक हुक्म ना माने, बिमा अनज़लल्लाहु, अकॉर्डिंग टू व्हाट अल्लाह रिवील्ड, फ़उलाइका हुमुल काफिरून, देन दे आर द डिसबिलीवर्स। इसी के बाद जो 45 में सेम थिंग, वमन लम यहकुम बिमा अनज़लल्लाहु फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। पहले में है काफिरून, दे आर डिसबिलीवर, नंबर 2 ज़ालिमून, they are ज़ालिमून, they are wronging, they are the unjust, and number 3 वमन लम यहकुम बिमा अनज़लल्लाहु फ़उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून। फ़ासिक़ून यानी जो बाउंड्स को क्रॉस करने वाले, लिमिट्स को क्रॉस करना, फासिक डिफाइंटली डिसोबीडियंट। तो 3 चीजें जो हैं, जो अगर हम नहीं करते अपनी जिंदगी में, शरिया के लॉ को नहीं इम्प्लीमेंट करते हैं, तो हम डिसबिलीवर भी होते, काफिरून में से, ज़ालिमून में से और फासिकून में से हो जाते हैं। ये बहुत बहुत ही अजीब सा है। ये 3 रटना है, हम लोग को याद करना है। और फिर उसके बाद स्कैरी पार्ट क्या है सबसे ज्यादा, कि अगर हम फिर भी शिर्क करते रहें और उसमें हमें मौत आ जाएगी, तो हम पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ताला जो है, अगर शिर्क पे हमारी मौत आ गई तो अल्लाह ताला माफ नहीं करेंगे। और ये अल्लाह ताला ने हमें खुद कहा, ये नहीं कि मैं और आप कह रहे हैं, आई एम बीइंग अ फंडामेंटलिस्ट, आई एम बीइंग अ बहुत, मैं आप लोगों को अपनी तरफ से, नहीं, ये अल्लाह ताला ने कहा है कि अगर आपकी शिर्क पे मौत आ गई तो कोई आपको बचाने वाला नहीं। और वी डोंट नो व्हेन डेथ इज गोइंग टू कम टू अस। तो इसीलिए अल्लाह ताला हमें बचा के रखे, क्योंकि अगर हम शिर्क नहीं कर रहे हैं और बाकी जितने भी गुनाह, कल भी ये बात हो रही थी, मतलब ट्यूसडे को भी, कि जितने भी सिंस करेंगे, अगर अल्लाह चाहे तो अल्लाह ताला उनको माफ कर सकता है, अल्लाह की मर्जी है। लेकिन ये इतना बड़ा गुनाह है शिर्क करना कि इट क्रॉसेस ऑल बाउंड्रीज ऑफ गुडनेस। एक सबसे बड़ी करप्शन यही है, इसको आप रिडीम नहीं कर सकते, इट इज गॉन। हम देखते हैं इर्द गिर्द हमारे सामने कितना शिर्क हो रहा है, हमारे सामने किस किस किस्म का शिर्क हो रहा है, इन डिफरेंट फॉर्म्स, डिफरेंट शेप। सबसे कॉमन, अब आप देखें किस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा जाता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हेल्प के लिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुआ के लिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मगफिरत मांगने के लिए। वो खुद इस्तिगफार करते थे और हम उनसे इस्तिगफार कर रहे हैं, हम मांग रहे हैं कि या नबी हमारी इस्तिगफार कर दीजिए। सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला कहते हैं, हम पढ़ चुके हैं, सूरह नंबर 3 आया नंबर 128, लैस लका मिनल अम्रि शैउन औ यतूब अलैहिम औ युअज़िबहुम फइन्नहुम ज़ालिमून। यानी ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी कोई अथॉरिटी नहीं है, आपकी कोई डिसीजन नहीं है, तो वेदर अल्लाह टर्न्स इन मर्सी to them or he pardons them। यानी अगर हम अल्लाह से माफी मांगते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई अथॉरिटी नहीं है। अल्लाह ताला कुरान में कह रहे हैं कि and innahum zalimun and they are the unjust ones, they are the wrongdoers, कि अल्लाह ताला उनको हमें पनिश करे या हमें माफ कर दे, ये अल्लाह का इख्तियार है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इख्तियार नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इख्तियार नहीं था कि वो किसी की मगफिरत कर लें, वो किसी को माफ, अपनी तरफ से उनके साथ जो ज्यादती कि वो माफ करें, लेकिन अल्लाह से जो तौबा कर रहा है तो उसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीच में नहीं कुछ कर सकते थे। लेकिन हम सुन रहे हैं, खुदा जो भी, मैंने को पहले भी बताया, खुदा जो पकड़े तो छुड़ा ले मोहम्मद का पकड़ा छुड़ा नहीं सकते। अल्लाह से बढ़ के आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक एलिवेट कर रहे हैं। तो हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना एलिवेट नहीं करना है कि हम उनको अल्लाह के बराबर लेकर आ जाएं।
اللہ ताला ने खुद कुरान में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से लिखा है। हम सूरह कहफ देखें, हर वक्त पढ़ते हैं सूरह कहफ, सूरह नंबर 16 आयत नंबर 110। जब हम लास्ट आयत पढ़ते हैं उसमें हम क्या पढ़ते हैं, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनसे कह दीजिए कि मैं आपकी तरह एक इंसान हूँ, लेकिन मेरे ऊपर वही आती अल्लाह की तरफ से, यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम वाहिद, कि मेरे ऊपर वही आती उस अल्लाह से जो कि एक अल्लाह है। फिर अल्लाह ताला कहने फमन, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जाता है कि आपके फमन काना यरजू लिका रब्बिही, तो जो होप करता है, जो उम्मीद रखता है अल्लाह से लिका, अल्लाह से मुलाकात की, अपने रब से मुलाकात की, फलयामल अमलन सालिहन, तो अमल सालिह करे, वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा, और वो किसी के साथ अल्लाह को शरीक ना करे। इसी तरह सूरह ज़ुमर में, ज़ुमर में सूरह नंबर 39 आया नंबर 30, अल्लाह ताला कह रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, इन्नका मय्यितुम व इन्नहुम मय्यितून, indeed O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you will die, innaka mayyitun, you will die, wa innahum mayyitun, and they will also die। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी उम्र के लिए जिंदा तो नहीं है ना। अभी ऐसे भी लोग हैं जो कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमेशा के लिए जिंदा है, किसी के ख्वाब में आते हैं, किसी को कहते हैं पाकिस्तान में तशरीफ लाएं, किसी को ये कह रहे हैं, किसी को वो कह रहे हैं, मतलब कि पाकिस्तान आ रहे हैं। वो कैसे कैसे स्टोरी सुने थे, मैं वो रिपीट नहीं करना चाहती, बट एनीवेज सूरह आले इमरान में भी हमने ये भी पढ़ा था, पहले पढ़ा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला कह रहे हैं, आया नंबर 144 सूरह नंबर 3 आया 144 कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज अ रसूल, और इससे पहले बहुत सारे रसूल आए। तो क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर फौत हो गए या ये कत्ल कर दिए गए, शहीद हो गए, तो क्या अपने यू विल टर्न योर बैक्स, यू विल टर्न बैक ऑन योर हील्स एज डिसबिलीवर्स? ये भी अल्लाह ताला ने क्वेश्चन किया था। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हुए तो उस वक्त जो है लोगों के पैर उखड़ गए, उस उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी घबरा गए और कहते कौन कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलवार निकाली, कौन कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए, मतलब इतने जलाली थे, फिर भी वो घबरा गए। लेकिन अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आके सबको कंट्रोल में किया और कहा कि बिल्कुल क्लियर, बुखारी में है ये हदीस, कि उन्होंने आके कहा कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वर्शिप करते थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए, लेकिन जो अल्लाह को वर्शिप करता है, अल्लाह इज अलाइव एंड ही विल नेवर डाई, ये बुखारी में है। तो इस तरह की बहुत सारी एविडेंसेस हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अदर ह्यूमन बींग्स की तरह ह्यूमन बींग थे, लेकिन अल्लाह ने उनको प्रॉफिट चुना। और हम जो है हमारे पास जो कहते हैं ना नहीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिफरेंट थे, उनको बताएं दलील क्या है, कहाँ पूरे कुरान में कोई दलील है? ये भी आप सुनते हैं कि लोग कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो नूर से बने हुए थे, ही वॉज मेड फ्रॉम लाइट। नूर से कौन बने हुए? आपको पता है ना कि फरिश्ते लाइट से बने हुए। और ये भी लोग कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया नहीं था, कोई कहता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनको बाथरूम जाने की जरूरत नहीं होती थी, कोई कहता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ऊपर मक्खी नहीं बैठती थी। आई मीन ऑल काइंड्स ऑफ एग्जैजरेशन, जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद मना फरमाया। बुखारी में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरे मुतल्लिक आप लोग इतना एग्जैजरेट नहीं करो जिस तरह के ईसा इब्न मरियम के लिए लोग क्रिश्चियंस जो है वो एग्जैजरेट करते हैं, कि आप बोलें द स्लेव ऑफ अल्लाह एंड हिज मैसेंजर। आप ये मेरे मुतल्लिक आप ये कहें कि मैं अल्लाह का स्लेव हूँ और मैं अल्लाह का मैसेंजर हूँ। अभी देखिए रबीउल अव्वल का महीना स्टार्ट हो गया, इर्द गिर्द मिलादें शुरू हो गई हैं। अब ये मिलादों की क्या है? देखिए अगर मिलाद का मतलब ये है कि आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौलूद को, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश को आपने मनाना है, ठीक है, आप ऐसे प्रोग्राम्स करें जिसमें आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरा को याद करें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शमाइल के बारे में बात कर रहे हैं, उनकी तारीफें कर रहे हैं, उनका पैगाम जो उनका मिशन था उसके बारे में बोल रहे हैं, उनके बैटल्स के बारे में बोल रहे हैं, जो उन्होंने सिखाया उनकी तालीमात के बारे में बोल रहे हैं, ये सब ठीक है। लेकिन जो मीलाद ऑर्गेनाइज करना, वो जो एक टिपिकल स्टाइल है मीलाद का, वो क्या करते हैं, उसकी कोई बेसिस नहीं है रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू में। जो स्कॉलर्स हैं वो कहते हैं दोज हु सेलिब्रेट मिलादुन नबी, मैंने कॉपी किया स्कॉलर का, मैग्निफाई, दे एक्सटोल एंड दे प्रेज द मैसेंजर, दे शो देयर लव फॉर हिम एंड इंक्रीज देयर एंथुसियाज्म इन ब्रिंगिंग आउट फीलिंग्स इन दिस सेलिब्रेशन। All this is a form of worship। जब आप किसी को इस तरह से एक्सटोल करते हो, प्रेज करते हो, मैग्निफाई करते हो, सब अपना लव, इट बिकम्स अ फॉर्म ऑफ वर्शिप। और वो उसके लिए स्कॉलर सामने, ये पूरा मैं आपको पढ़ के सुना रही। इफ इट वर लेजिस्लेटेड द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुड हैव परफॉर्म्ड इट, खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलाद करवाते और एटलीस्ट वो इन्फॉर्म करते अपनी उम्मत को टू डू सो। If this celebration was from the perfection of the religion, it must have been in existence before the death of the messenger. But this is kind of innovation which never occurred until after the 3 righteous generations
following the death of the messenger. Allah subhanahu wa ta'ala said, this day I have perfected your religion for you. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. I have perfected, कामिल कर दिया है religion आपके लिए. अब जो भी claim करता है उन्हीं का ही है. Whoever claims that it is from the perfection of the religion which occurred after the death of the messenger, then his claim amounts to a denial of this verse of the Quran. जब अल्लाह कहते हैं कि हमने perfect कर दिया religion आपके लिए, कामिल कर दिया, मुकम्मल कर दिया, al-yawma akmaltu, I have completed, perfected the religion for you, अगर फिर वो इस आयत को डिनाई कर रहे हैं कि नहीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फौत होने के बाद 303 जनरेशंस तक भी कुछ नहीं था, लेकिन जब हमने ये नई चीज शुरू की है मिलाद की, ये चीज जो है ये बिल्कुल सही है. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ह्यूमन थे, हमारे लिए एक एग्जाम्पल थे, हमें उनको फॉलो करना है, हमें उनसे गाइडेंस लेना है उनकी तालीमात से, और ये दोनों में ठीक है, इबादत में भी और मामलात में भी. और इनफैक्ट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला, हमने पढ़ा था सूरह आल इमरान में, सूरह नंबर 3 और आया नंबर 31 में हमने पढ़ा था, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम. आपको याद है जब हमने सूरह आल इमरान के बारे में कहा था कि हमें अपनी अपनी पसंद की जो भी है हम अपनी अपनी आयत एक एक बताएं, या 5 आयतें मैंने आपको बताया था, उसमें मैंने आपको बताई मेरी बहुत फेवरेट आयत, वन ऑफ माई फेवरेट आयत इन द कुरान, कि अगर you claim that you love Allah, what do? You follow the Prophet. And what is Allah going to do? Allah is going to love you and Allah is going to forgive all the sins for you. युहब्बिबकुमुल्लाह, अल्लाह आपसे मोहब्बत करेगा, व यगफिर लकुम, और वो मगफिरत करेगा आपके लिए, ज़ुनूबकुम, आपके गुनाहों की, वल्लाहु गफूरुर रहीम. और फिर इसके बाद जो नेक्स्ट आयत है फौरन, ये तो 31 है ना, 332 में अल्लाह ताला कहते हैं, कुल अतियुल्लाह व रसूल, आप कहिए कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की अताअत करें. फ़इन तवल्लौ, लेकिन आप में से कोई अगर फिरता है तो फ़इन अल्लाह ला युहिब्बुल काफिरीन, जो अगर टर्न बैक करता है तो वो काफिर है, अल्लाह उसको पसंद नहीं करता काफिरों को. तो इसीलिए जो अल्लाह के रसूल की बात नहीं मानता है वो क्या हो जाता है, कुफार में से आ जाता है. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो सिर्फ एग्जाम्पल नहीं थे, वो द एग्जाम्पल थे. और हमें मालूम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के अल्लाह से करीब और कोई भी नहीं था. और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना तो हमारे ईमान का हिस्सा है, कि अल्लाह ताला खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि none of you will be true believers until I am more beloved to him than his father, his children and all of mankind. लेकिन अल्लाह ने ये नहीं हमें कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ मांगो, या अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू दुआ मांगो, ये सब शेप में आ जाता है. अल्लाह ताला कहते हैं वक़ाल रब्बुकुम अदऊनी अस्तजिब लकुम, सूरह गाफिर में, कि आप मुझे पुकारें, सूरह 40 आया 60, कॉल अपॉन मी अस्तजिब लकुम, आई विल रिस्पॉन्ड टू यू. लेकिन हमें लगता है कि हम अल्लाह की बात को ट्रस्ट नहीं करते हैं. समहाउ हमारे दिल को ये लगता है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू जाएंगे या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुआ करेंगे तो फिर हमारा वो सीधा तरीका है, और वही हम मिलाद में करते हैं. हम अज्यूम करते हैं अस्तगफिरुल्लाह कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मिलाद में हमारे घरों में तशरीफ लाएं. आपको पता है ना उसमें क्या बोलते हैं, निदा थी के सरकार तशरीफ लाएं, दो आलम के सरदार तशरीफ लाएं, निकल जाए महफिल से जो बेअदब हो, उठो ताकि ताज़ीम महबूब रब हो. फिर हम दुआ करते हैं, दूर से आए हुए हाथ फैलाए हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम बोल रहे होते हैं. तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से को इंक्लूड करना, अल्लाह के साथ पार्टनर बनाना, इट इज वन ऑफ द वर्स्ट फॉर्म्स ऑफ शिर्क, जो सबसे कॉमन है. नंबर 2 मोस्ट कॉमन, टाइम थोड़ा रह गया फिर भी मैं जल्दी बता दूं क्योंकि टॉपिक फिर रह जाएगा. सेकंड मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ शिर्क जो हम करते हैं वो हम अपने, जिसको हम सो कॉल्ड औलिया अल्लाह कहते हैं, और हम उनको पुकारते हैं, चाहे वो अलाइव है चाहे वो डेड है, चाहे हम जिंदा पीर के पास जाते हैं चाहे हम मजार पे जाते हैं. आप देख लें कि लोग जाते हैं अब्दुल्ला शाह गाजी मज़ार पे जाते हैं, अली हजवेरी के मज़ार पे कराची में उधर जाते हैं, अली हजवेरी के लाहौर में जाते हैं, और उसको क्या कहते हैं, दाता गंज बख्श. दाता कौन है? दाता सिर्फ अल्लाह ही है. दाता क्या होता है? देने वाला. और गंज बख्श क्या होता है? खजाना देने वाला. और आपने वो कवालियां सुनी है ना, मैं आपको पहले भी रिपीट कर चुकी हूँ, दाता देने वाला है, ख्वाजा देने वाला है, नऊजुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, यानी हम उनको सब कुछ बना देते हैं. आपने शेख अब्दुल कादिर जिलानी, जिसको गौसुल आजम कहते हैं, उनके बारे में भी काफी कहानियां सुनी होंगी. इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं 1-2 आपको बताऊंगी जो मैंने अभी सुनी है, 2-3 दिन पहले, वो भी बताऊंगी. तो ये सब कुछ हराम है जो हम किसी और को पुकारते हैं, ये सब कुछ शिर्क है. आइदर जो लोग करते हैं वो लोग इग्नोरेंट है, जाहिल है ऑफ द कुरान, और या तो दे आर एरोगेंट एंड दे डोंट वांट टू बिलीव इन इट. दोनों में से इग्नोरेंस है या एरोगेंस है. तो हम, अल्लाह ताला हमको साफ साफ बताता है कि कोई वली नहीं है अल्लाह के अलावा हमारा, और जो दूसरों को वली बनाता है, अल्लाह ताला सूरह शूरा में बता रहे हैं, अशूरा में सूरह नंबर 42 आया नंबर 9, के अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर उन्होंने अपने कोई वली मेरे अलावा ढूंढ लिए हैं तो अल्लाह इज द ओनली वली, ही इज द ओनली वन हु ब्रिंग्स द डेड टू लाइफ.
هو الولی هو یحیی الموتى وهو على كل شيء قدیر. یہ سب آپ کو اب سمجھ آتی ہیں. اور سورہ فاطر میں اللہ تعالیٰ سورہ نمبر 35 آیت نمبر 14 میں کہتے ہیں کہ اگر آپ ان کو پکارو گے بھی تو وہ آپ کی بات نہیں سن سکتے, اور اگر وہ سن بھی سکیں گے تو آپ کو وہ سن تو نہیں سکتے. اگر سمجھے سن بھی سکتے ہوتے تو آپ کو وہ نہیں دے سکتے جو آپ مانگ رہے ہیں. سورہ یونس میں بھی سورہ نمبر 10 آیت نمبر 106 کہ آپ جب اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارتے ہیں وہ آپ کو نہ کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے نہ آپ کو کوئی فائدہ دے سکتا ہے. یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, اس لیے وہ لوگ ظالمون میں سے. الاعراف میں بھی آپ قرآن کھول کے شرک ڈالیں اور آپ کو ہر طرح سے بہت ساری, سورہ نمبر 7 آیت نمبر 194 سورہ اعراف میں بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کو پکاریں, بے شک آپ نے جس کو پکارنا ہے پکاریں, اور دیکھیں کہ وہ آپ کو جواب دیتے ہیں کہ نہیں دیتے. اور پھر لوگ کیا کہتے ہیں, نہیں یہ جو پیر صاحب ہیں ہم ان سے پاس جا رہے ہیں یا ہم جو مزار پہ جا رہے ہیں ہم کو ورشپ نہیں کر رہے ہیں, یہ ہمارے ولی نہیں ہیں, یہ ہماری شفاعت کریں گے اللہ کے پاس, they will intercede for us. تو اللہ تعالیٰ میں مشرکین مکہ کے بارے میں یہی بتا رہے ہیں نا کہ وہ بھی یہی کرتے تھے. وہ کہتے تھے سورہ یونس میں آیت نمبر 10 سورہ نمبر 10 آیت نمبر 18 وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شَفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ, یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے لیے شفاعت کریں گے اللہ کے نزدیک. اپنے اسٹیچوز کو بھی بولتے تھے, ہم بھی وہی کر رہے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ سورہ زمر میں آیت نمبر سورہ 39 آیت 3, آپ جا کے ذرا ان کو دیکھ لیں, سورہ 39 آیت 3 کہ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو ورشپ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں اللہ کے نزدیک لے کے جا رہے ہیں, ہم انہیں اللہ کے یہ ہمیں اللہ کے نزدیک لے کر جا رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم کو بتا رہے ہیں. ایک اور بھی آپ چیک کر لیجیے گا, اس میں نے آپ کو بتایا نا 39 33 اس میں بھی دیکھ لیں, اور پھر دیکھ لیں سورہ قاف میں سورہ 50 آیت 16 کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وَنَحْنُ أَقْرَبُ, اور میں زیادہ قریب ہوں, قریب تر ہوں, الیہ ان کے, من حبل الورید, حبل الورید یعنی جگلر وین سے زیادہ, جو ہمارا مین وین ہے اس سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ ہم سے قریب ہے. اسی لیے ہم اتنی دفعہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہر نماز میں ہر رکعت میں ہم نے سورہ فاتحہ پڑھنا ہے, اور اللہ تعالیٰ سے کہنا ایاک نعبد و ایاک نستعین. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کزن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا اگر آپ نے کسی سے مانگنا ہے تو سیک اسسٹنس فرام اللہ. جتنے بھی ہمارے سنز ہوں, ہاؤ اگلی ہاؤ مینی ہمارے سنز ہوں, ہمیں شفاعت کی ضرورت نہیں ہے, کسی ذریعے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ڈائریکٹ مجھ سے مانگو, کسی اولیاء کے تھرو نہیں, کسی رسول نبی کے تھرو نہیں, کسی کو نہ اپنے سجدہ کرنا ہے نہ کہیں پر جانا ہے, چاہے وہ ڈیڈ ہو چاہے الائیو ہو. ہم نے بس اللہ سے ڈائریکٹ مانگنا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں سے بنا دے جو ڈائریکٹ اللہ سے مانگے, اور ہمیں اللہ ہم سے ہمارے جگلر وین سے زیادہ قریب ہے. اور اللہ کہتے ہیں مجھ سے مانگو, اور اللہ ہمیں کہہ رہے ہیں تو ہم اللہ سے مانگے اور اللہ ہمیں دے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. 5 منٹ ہے ہمارے پاس کوسچنز کے لیے. جی نسرین, Any questions? جی نسرین میرا ایک سوال ہے. سوری جلدی جلدی پڑھایا ہے لیکن I wanted to finish this topic otherwise پھر مشکل ہو جاتی. جی نسرین میرا ایک سوال Any ہے. questions? ہیلو, آپ سب کا بہت بہت شکریہ, بہت بہت جزاکم اللہ خیر. آپ لوگوں نے میرے لیے دعائیں کی. کل میرا ہارٹ کا وہ ہو گیا الحمدللہ, تمام اپوائنٹمنٹس بھی ڈاکٹر کے ہو گئے, سب کچھ بہت اسموتھلی ہوا. صبح 7:30 گھر سے نکلی ہوں اور رات کو سمجھ لے کہ بہت دیر سے سارے کام کر کے گھر پہنچی ہوں, لیکن الحمدللہ آپ لوگوں کی دعاؤں سے سارے کام آسان ہو گئے. اور آج دعا کریں, آج میں ہسبینڈ کو لے کر جا رہی ہوں فار ہز اپوائنٹمنٹ ود دا ڈاکٹر, اور کل میرے ہسبینڈ کا انشاءاللہ تعالیٰ کیٹریکٹ کی سرجری ہے, اس کے لیے بھی دعا کر لیں کہ اللہ تعالیٰ سارے کام آسان کر دے اور سارے ریزلٹس اچھے کرا دے انشاءاللہ تعالیٰ. کویسچن نہیں ہے تو پھر میں خداحافظ کرتی ہوں تاکہ پھر میں مجھے بھی جانا ہے ان کو لے کے. No questions? چلیں, let's meet on Tuesday inshallah. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر.